क्या अमरीकी एम्बेसी की हुर्मत हमारे पाकिस्तानियों के खून से ज्यादा है? क्या अमरीकी एम्बेसी की हुर्मत मस्जिद अक्सा और गजा के खून से ज्यादा है? कि आप यहाँ नहीं तो यहाँ आए, आके अपना प्रोटेस्ट करें, हमें सिर्फ गारंटी दे कि आप पीसफुल रहेंगे, नॉन वायलेंट रहेंगे। क्या अमरीकी एम्बेसी की हुर्मत हमारे पाकिस्तानियों के खून से ज्यादा है? क्या अमरीकी एम्बेसी की हुर्मत मस्जिद अक्सा और गजा के खून से ज्यादा है? तो ये दुरुस्त नहीं है। हुकूमत ने फाशिज्म की है और बदतरीन हुकूमती दहशतगर्दी की है, जिसका हिसाब इनको देना होगा। आपने देखा कि यही जब आप आए हैं तो उधर पंजाब में TLP वहाँ से आ रहे थे, उनका काफिला था मुरीद के रुका, फिर उसके बाद एक रात ऑपरेशन हुआ पंजाब पुलिस और बाकी जगहों से, और एक बड़ा ही दर्दनाक फिर ये वाक़या हमारे सामने आता है। और अभी तक साद रिजवी और उनके भाई की जो है उनके बारे में खबरें जारी, फिर एक FIR हुई। आपका क्या मौक़िफ़ है? जो हुकूमती मौक़िफ़ था वो तो ये था कि जी जब वहाँ पे हमास और उधर सब लोग मुतमईन हो गए, मायदा हो गया, तब आने की क्या ज़रूरत है, लेकिन फिर भी जुल्म तो जुल्म है। आपका इस पे क्या मौक़िफ़ है? देखें, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो यूरोप में मुजाहरे नहीं हो रही। और मैंने जिस तरह अर्ज़ किया, क्या जेनोसाइड के मुर्तकिबीन के ख़िलाफ़ नफ़रत का इजहार वो उसके बाद बंद हो जाए? नहीं। मुआहिदे का मतलब ये नहीं है कि हम उस दर्द को पूरे, मुआहिदे का मतलब ये नहीं है कि हम जेनोसाइड के मुर्तकिबीन की बोले। उसके बाद भी अगर TLP कोई मार्च करती है या अमेरिकन एम्बेसी के सामने बैठती है, उनका लीगल राइट है प्रोटेस्ट का, उसका करना चाहिए। हुकूमत को यूज़ ऑफ पावर जिस तरह कुछ अरसे से कहा जा रहा है और जिस तरह बेदरीग कत्लेआम कर रहे हैं, इसके नतीजे में नफ़रतें बोई जा रही है। खून बहने से कोई यकजहती, कोई पायदार अमन नहीं आ सकता, नफ़रतें पलती है। इसलिए मैं इस बदतरीन जो तशद्दुद है इसकी सख्त अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ। और हुकूमत को मैंने बार बार मुतालिबा किया, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब को आप दरमियान में डाल दें, उनको इख्तियार दे दें। यकीन करें यार, हम अपने मुल्क में रहते हैं, इनसे बातचीत करके उनके बातचीत कर लो, उनको जगह दो, उनसे कहो कि ठीक है आप यहाँ नहीं तो यहाँ आए, आके अपना प्रोटेस्ट करें, हमें सिर्फ गारंटी दे कि आप पीसफुल रहेंगे, नॉन वायलेंट रहेंगे। गारंटी के तौर पे अपनी लीडरशिप दे, जैसे मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब दे, कुछ और उलमा दे। आप लोगों को यूरोप में अगर हो रहा है, आप क्यों मना कर रहे हैं? क्या अमरीकी एम्बेसी की हुर्मत हमारे पाकिस्तानियों के खून से ज्यादा है? क्या अमरीकी एम्बेसी की हुर्मत मस्जिद अक्सा और गजा के खून से ज्यादा है? तो क्या अमरीकी एम्बेसी की हुर्मत हमारे पाकिस्तानियों के खून से ज्यादा है? क्या अमरीकी एम्बेसी की हुर्मत मस्जिद अक्सा और गजा के खून से ज्यादा है? तो ये दुरुस्त नहीं है। हुकूमत ने फाशिज्म की है और बदतरीन हुकूमती दहशतगर्दी की है, जिसका हिसाब इनको देना हो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साथियों, सेनेटर मुश्ताक साहब की आपने गुफ्तगू सुनी। यही गुफ्तगू सारे सोशल मीडिया पे मैंने बहुत सारे चैनल्स पे सुनी है, और यकीन कीजिए कि इस अंधोनाक जुल्म अजीम हुआ, इस पर दिल बहुत ज़्यादा उदास है, रंजीदा है, परेशान है कि ऐसा मामला कि जो नहायत ही आसान तरीके से हल किया जा सकता था, मोहब्बत और प्यार से, शफ़क़त से इसको ख़त्म किया जा सकता था, तो इस खौफनाक माहौल को बनाने की ज़रूरत ही क्यों थी? अब इसके पीछे क्या मकासद हैं रियासत के, इसके बारे में कुछ नहीं पता। अल्लाह तबारक तआला ही बेहतर जानता है। मगर दुख इस चीज़ का है कि उनको मार ही नहीं देना चाहिए था, उनको जान से ही मार देना, ये मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी जुर्रत की बात है। बहुत सारे तरीके थे, बहुत सारी ऐसी बातें हैं कि जो अगर दानश्वर जब सोचती हैं, कहती हैं, तो इस नतीजे पे पहुँच जाते हैं कि ये काम बहुत तकलीफ दे था, इस तरह नहीं करना चाहिए था हाकिम वक्त को। मगर दुख इस बात का है कि ये मामला अब हो चुका। जब गौर व फिक्र किया जाए, सोच और तदब्बर को जगह दी जाए समझने के लिए, तो यकीन कीजिए ये बात रोज़े रोशन की तरह हम पे अयां हो जाती है कि हम जिस सिस्टम का हिस्सा हैं, जिस सिस्टम के अंदर हम जकड़े हुए हैं, वो सिस्टम हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं है। यही वजह है कि इस निज़ामे जमहूरियत के अंदर कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो रहा है।
کچھ بھی ہو جائے گا، کیونکہ دامن رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہم چھوڑ چکے، تعلیمات اسلامیہ سے منہ موڑ چکے۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صرف ذات بابرکت ہی رحمت نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ منسوب ہر چیز رحمت ہے۔ آپ کا کھانا رحمت، آپ کا پینا رحمت، آپ کا مسکرانا رحمت، آپ کا غصے میں آنا، جلال میں آنا بھی رحمت، آپ کا اٹھنا بیٹھنا ہر چیز رحمت، آپ کا جہاد کرنا بھی رحمت، آپ کا سونا بھی رحمت۔ تو پتہ یہ چلا کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکت کے ساتھ منسوب جب ہر چیز رحمت ہے اور ماننا پڑے گا ہمارا ایمان ہے، تو پھر جو ہمیں وہ نظام عطا فرما کر گئے ہیں وہ بھی رحمت ہے۔ جی ہاں، آپ ہمیں جو اپنا نظام عطا فرما کر گئے ہیں وہ بھی رحمت ہے، اور اس رحمت والے نظام کے اندر ہی ہے کہ مسلمان کا بھائی ہوتا ہے۔ مسلمان کا بھائی اس طرح سے ہوتا ہے کہ جسم کے کسی حصے کو اگر تکلیف پہنچتی ہے تو پورا جسم لرز اٹھتا ہے، درد سے بلبلا اٹھتا ہے۔ مگر اس جمہوری شیطانی نظام نے ہمارے ہی مسلمان بھائیوں کو ایک دوسرے کے سامنے لا کھڑا کر دیا کہ مسلمان جو ایک جسم کی مانند ہوا کرتے ہیں، آج مسلمان اپنے ہی بھائیوں کو خون میں نہلا دیتے ہیں۔ ساتھیوں، مسلمان کا لہو اتنا سستا نہیں ہے، بہت قیمتی لہو ہے مسلمان کا۔ اللہ رب العزت ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس نظام شیطانی سے ہم کبھی بھی خیر نہیں پا سکتے۔ آج ہم سب آزاد ہیں، ہماری فوج آزاد، نیوی، رینجر، فضائیہ، عدلیہ، پولیس، ہر ادارے آزاد ہیں، وابڈا، واسا، بینک، کارخانے، پورا پاکستان کے اندر ہر بندہ آزاد ہے نا؟ مگر افسوس کہ جس مقصد کے لیے پاکستان بنایا گیا، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ کا نعرہ لگایا گیا، ہم آج تک اس کو نافذ نہیں کر سکے۔ کیوں نہیں نافذ کر سکے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ جب ہم سب آزاد ہیں تو اسلام کو ہم لوگوں نے قید کیوں کر رکھا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ کے احکامات کو ہم لوگ کیوں نہیں مانتے؟ یہ سمجھنا چاہیے، سوچنا چاہیے۔ یہ دنیا ہماری منزل نہیں ہے۔ تو بہت دکھ ہوا، یقین کیجیے بہت دکھ ہوا یہ سب جان کر کے، دیکھ کر کے۔ میں اکثر سوچتا ہوں نا تو بہت زیادہ روح کانپ جاتی ہے کہ وہ جتنے بھی، چاہے وہ پولیس کے مرے ہیں یا تحریک لبیک والوں کے مرے ہیں، لوگ تھے تو انسان ہی نا، اور ایک انسان کا قتل ساری انسانیت کا قتل ہے۔ اور جتنے بھی انسان، جتنے بھی مسلمان ہمارے بھائی، وہ پولیس کے ہوں یا تحریک والوں کے، حالانکہ تحریک والوں سے ہمارا کوئی بھی کسی بھی حوالے سے، تحریکی حوالے سے جو ان کی تحریک چلا رہے ہیں وہ کوئی تعلق نہیں ہے، مگر انسانیت کے ناطے چاہے وہ تحریک لبیک والوں کی ہوتی یا عمران خان کی ہوتی یا نواز شریف کی یا بے نظیر یا وٹ ایور کوئی بھی تحریک کے لوگ ہوتے تھے تو انسان ہی نا۔ اس طرح بے دریغ انہیں قتل کر دیا جانا، مار دینا، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کا کام نہیں ہوتا۔ یہ دشمن ملک ہو تو وہ ایک دوسرے کے ساتھ جب لڑ رہے ہوں تو وہ یہ کام کر سکتے ہیں، مگر اپنے ہی ملک کے لوگ، اپنے ہی ملک کے جو فورسز ہیں وہ اپنے ہی لوگوں کو قتل کر دیں، میں سمجھتا ہوں یہ بہت انتہائی قدم ہے۔ اس کو سوچنا چاہیے تھا، انہیں سمجھنا چاہیے تھا، مشاورت کرنی چاہیے تھی۔ وہ سب کسی کے بھائی تھے، کہیں کے شوہر ہوں گے، کئیوں کے بیٹے ہوں گے، کئیوں کے باپ ہوں گے، اور ان کے گھروں میں قیامت بپا ہو چکی ہوگی۔ تصور کریں نا تو روح کانپ جاتی ہے۔ اور میں صرف ایک ہی چیز کا مجھے بار بار دکھ ہوتا ہے کہ اپنے ہی لوگ تھے، مارنے والے بھی اور مرنے والے بھی اپنے ہی وطن کے لوگ تھے۔ اللہ رب العزت حاکم وقت کو، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی
تعلیمات پہ عمل کرنے اور نفاذ اسلام کی ہمت طاقت عطا فرمائے. اسی میں خیر ہے, اسی میں برکت ہے اور اسی میں رحمت ہے. ساتھیو سبسکرائب، شیئر اور لائک ضرور کیجیے گا. جزاک اللہ خیر.